कराची के इलाके लियारी में 4 खवातीन को कत्ल करने वाले कातिल का सुराग मिल गया। कातिल कोई और नहीं बल्कि घर का अपना फर्द ही निकला। इस शख्स ने इन 4 खवातीन को क्यों कत्ल किया, इनकी इनके साथ क्या दुश्मनी थी और इसको घर की खवातीन से क्या शिकायत थी, कातिल तक पुलिस कैसे पहुंची, कातिल की कौन सी गलती ने उसे बिलाखिर पकड़ा दिया और कातिल ने इस कत्ल के हवाले से क्या इंकशाफात किए, आज की वीडियो में इन तमाम मालूमात से आपको आगाह किया जाएगा। लेकिन वीडियो मुकम्मल देखने से कबल मेरा चैनल सब्सक्राइब कीजिए। मैं हूं शगुफ्ता बलोच और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल मेरा जहां। कराची के इलाके लियारी में ली मार्केट के करीब एक गली की 7वीं मंजिल पर एक घर से 4 खवातीन की गला कटी लाशें मिली। पुलिस जब वो कुएं पर पहुंची तो घर के सरबराह मोहम्मद फारूक का कहना था कि जब इन खवातीन को कत्ल किया गया तो घर में कोई भी मर्द मौजूद नहीं था। इस घर में 4 खवातीन और 3 मर्द रहा करते थे। घर का सरबराह मोहम्मद फारूक और इसका एक बेटा अली एक कैटल फार्म में काम करते थे, जबकि दूसरा बेटा बलाल एक बस ड्राइवर था। घर के सरबराह मोहम्मद फारूक का कहना है कि घर में उसकी अहलिया शहनाज, एक तलाक याफ्ता बेटी और नवासी और बहू भी साथ रहती थी। ये वक़ुआ कराची में जुमे और हफ्ते की दरमियानी शब को पेश आया। घर के सरबराह मोहम्मद फारूक का कहना है कि वो रात 10 बजे अपनी बेटी को छोड़ने उसके घर गया और इस वक्त इसके दोनों बेटे भी घर पर मौजूद नहीं थे। जब वो अपने दोनों बेटों के हमरा घर वापस आया और दरवाज़ा नॉक किया तो किसी ने दरवाज़ा नहीं खोला। इसके दोनों बेटों में से एक बेटे के पास घर की चाबी थी, लिहाजा जब वो ताला खोलकर घर के अंदर दाखिल हुए तो उन्हें 4 खवातीन की गला कटी लाशें मिली। पुलिस के पूछने पर मोहम्मद फारूक ने बताया कि उनकी किसी के साथ कोई दुश्मनी नहीं है और वो बहुत हैरान हैं कि उनकी घर की खवातीन को बिलाखिर कौन घर में दाखिल होकर कत्ल कर गया। पुलिस ने जब जाए वक़ुआ का जायजा लिया तो पुलिस को इब्तदाई शक घर के अफराद पर ही हुआ, क्योंकि घर का दरवाज़ा अंदर से बंद था और बाहर से कोई शख्स घर के अंदर दाखिल नहीं हुआ था। इससे जाहिर होता था कि घर के अंदर ही घर के फर्द ने ये सारा काम सरअंजाम दिया है। लिहाजा पुलिस ने तफ्तीश के तौर पर घर के सरबराह और इसके दोनों बेटों को हिरासत में ले लिया। हिरासत के दौरान पुलिस ने देखा कि इस घर के एक फर्द यानी इस फारूक नामी शख्स के एक बेटे बिलाल के दोनों हाथों पर ताज़ा जख्म के निशानात थे, जिसे देखकर पुलिस को इस पर शक हुआ और पुलिस ने उसे हिरासत में लेकर जब उसे तफ्तीश की और उसे जख्म के हवाले से सवालात किए तो बिल आखिर इस बिलाल नामी शख्स ने इन 4 खवातीन के कत्ल का एतराफ़ कर लिया। मुल्जिम बिलाल का कहना है कि उसकी वालदा, भाभी, बहन और भांजी का किरदार सही नहीं था, यानी अब ये शख्स अपने आप को बचाने के लिए वही घसा पिटा जुमला इख्तियार कर रहा है कि उसने गैरत के नाम पर घर की 4 खवातीन को कत्ल कर दिया। अब कोई इस शख्स से पूछे कि अगर घर की एक खातून का तो किरदार गलत हो सकता है, लेकिन घर की 4 खवातीन का किरदार कैसे गलत हो गया? क्या मुल्जिम की वालदा का किरदार भी सही नहीं था और इसके साथ साथ उसकी भाभी जिसकी अभी रिसेंटली शादी हुई थी, जबकि इसकी बहन और छोटी मासूम 11 साल भांजी के किरदार पर भी ये शख्स उंगलियां उठा रहा है, जब वो खवातीन इस दुनिया में मौजूद नहीं और अपने किरदार पर उठने वाली इस उंगली का जवाब दे सके। हैरत की बात तो ये है कि घर के सरबराह जिसे ये बात मालूम हो चुकी थी कि इन खवातीन का कातिल कोई और नहीं बल्कि इसका अपना ही बेटा बिलाल है, इसके बावजूद उसने इस कत्ल की पर्दापोशी करने की कोशिश की और पुलिस को गुमराह करने की कोशिश की कि बाहर से कोई शख्स आया और इन खवातीन को कत्ल करके चला गया। पुलिस ने मुल्जिम बिलाल के हवाले से कई खौफनाक इंकशाफात किए हैं और इस घर के इर्द गिर्द जो हमसाए रहते हैं उन्होंने भी मुल्जिम बिलाल के हवाले से बहुत से इंकशाफात किए हैं और बताया है कि मुल्जिम बिलाल जो है इसका अपने घर की खवातीन से कई अरसे से झगड़ा चल रहा था और इसी झगड़े की वजह से इसकी वालदा ने इसे घर से निकाल दिया था और ये चंद रोज़ कबल ही वालदा से सुलह करके घर में दाखिल हुआ था। मुल्जिम के हवाले से कहा जाता है कि मुल्जिम 2 हफ्ते कबल ही उम्रा कर आया था और इसकी
کی گھر کی خواتین کے ساتھ 2 ہفتے سے ہی لڑائی جھگڑے چل رہے تھے اور یہ شخص اپنی والدہ سے نہ صرف گالم گلوچ کرتا تھا بلکہ گھر کی خواتین پر ہاتھ بھی اٹھاتا تھا، جس کی وجہ سے اس کی والدہ شہناز کئی مرتبہ پولیس کو فون کر اس کے حوالے سے شکایات بھی درج کرا چکی تھی۔ ملزم بلال کے حوالے سے یہ بھی بات سامنے آئی ہے کہ اس کے اسی تیز رویے کی وجہ سے اس کی بیوی اس کو چھوڑ کر چلی گئی اور اس نے اس سے طلاق لے لی۔ پولیس ان 4 خواتین کے قتل کے حوالے سے اس پہلو کو بھی دیکھ رہی ہے کہ آیا بلال نے ان خواتین کو اکیلے قتل کیا ہے یا گھر کے دوسرے افراد نے بھی اس کی مدد کی ہے، کیونکہ گھر کی 4 خواتین کے گلے کاٹے گئے ہیں۔ اگر ایک خاتون کا بھی زندہ گلا کاٹا جائے تو وہ خاتون مزاحمت کرے گی، چیخے گی، چلائے گی، شور مچائے گی، مدد کے لیے لوگوں کو بلائے گی، تو ایسے میں 3 خواتین وہاں سے فرار ہو سکتی تھیں یا اس کا ہاتھ بھی روک سکتی تھیں۔ اس سے ظاہر ہوتا ہے کہ اس ملزم نے یا تو پہلے ان خواتین کو کوئی نشہ آور مشروب پلا کر ان کو بے ہوش کیا اور پھر ان پر تشدد کیا، بہت زیادہ اپنا غصہ نکالا اور پھر ہر خاتون کو گھر کے ایک الگ الگ کونے میں لے جا کر ان کے گلے کاٹے۔ پولیس نے ملزم بلال سے آلہ قتل بھی برآمد کر لیا ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ اس قتل کا مقدمہ کس کی مدیت میں قائم ہوتا ہے۔ اگر قتل کا یہ مقدمہ گھر کے سربراہ محمد فاروق کی مدیت میں قائم ہوا تو عین ممکن ہے کہ یہ شخص فوری طور پر اس سزا سے بچ جائے گا، کیونکہ کیس کی کچھ عرصہ تفتیش چلنے کے بعد مدعی اپنے بیٹے کو معاف کر دے گا اور پھر یہ باعزت طور پر بری ہو کر جیل کی سلاخوں سے باہر آ جائے گا۔ اس لیے پولیس کو چاہیے ریاست کی مدیت میں قائم کرے تاکہ گھر کا کوئی بھی فرد اس قتل کے مقدمے پر اثر انداز ہونے کی کوشش نہ کرے۔ لیکن تازہ ترین اطلاعات کے مطابق اس قتل کا مقدمہ گھر کے سربراہ محمد فاروق کی مدیت میں ہی درج کیا گیا ہے، لیکن محمد فاروق نے قتل کے اس مقدمے میں اپنے بیٹے بلال کو نامزد کرنے سے انکار کر دیا ہے اور قتل کے اس مقدمے میں نامعلوم شخص کو نامزد کیا ہے۔ محمد فاروق کا کہنا ہے کہ وقوع کے روز اس کے گھر اس کی ایک شادی شدہ بیٹی اپنے بچوں کے ہمراہ گھر ملنے آئی ہوئی تھی۔ وہ رات تقریباً 12 بجے اپنی اس بیٹی کو اس کے گھر چھوڑنے گیا اور رات 3 بجے اپنے بیٹوں کے ہمراہ جب واپس آیا تو یہ وقوع پیش آ چکا تھا۔ محمد فاروق کی جانب سے قتل کے اس مقدمے میں جب اس کا بیٹا اس بات کا اقرار کر چکا ہے کہ اس نے گھر کی 4 خواتین کو قتل کیا ہے، اس کے باوجود محمد فاروق کی جانب سے بیٹے کو سزا نہ دلوانا، قتل کے مقدمے میں اس کا نام درج نہ کرنا اس بات کو تقویت دے رہا ہے کہ یہ سارا کام ملزم بلال نے اکیلے سر انجام نہیں دیا بلکہ اسے شاید گھر کے سربراہ کی آشیرواد حاصل تھی۔ ورنہ یہ کیسے ممکن ہو سکتا ہے کہ اس کے بیٹے نے اس کی دنیا ہی اجاڑ دی، اس کی بیوی مار دی، اس کی معصوم بیٹی کو قتل کر دیا اور اس کی نواسی کو قتل کر دیا، حتیٰ کہ بہو کو بھی مار دیا، تو پھر یہ شخص اپنے بیٹے کو آخر کیوں کر بچا رہا ہے؟ کراچی میں ہونے والی اس لرزہ خیز قتل کی واردات میں صرف ایک 3 سالہ معصوم بچہ زندہ بچا ہے جو کہ گھر کے سربراہ محمد فاروق کا پوتا ہے۔ نہ جانے اب اس معصوم بچے کا مستقبل کیا ہوگا جسے اس بچے کے چچا نے اس کی ماں سے، اس کی دادی سے، اس کی پھپھو سے محروم کر دیا ہے۔ قتل ہونے والی ان خواتین کی پوسٹ مارٹم رپورٹ اور دیگر معلومات سامنے آنے پر آپ سے مزید معلومات شیئر کی جائیں گی۔ اس کے ساتھ ہی شگفتہ بلوچ کو اجازت دیجیے۔ ویڈیو پسند آئے تو اس کو لائک کیجیے، شیئر کیجیے اور میرا چینل لازمی سبسکرائب کیجیے۔